कराची से रिपोर्ट करते हैं राव लियाकत अली। मुरखा 14 फरवरी 2026। बरोज़ हफ्ता गवर्नमेंट गर्ल्स सेकेंडरी कैंपस क्लस्टर आज़म आबाद की हेड मिस्ट्रेस शाजिया ब्रोही साहिबा ने बमकाम फ्रेंड्स क्रिकेट ग्राउंड आज़म आबाद मलीर में स्पोर्ट्स स्टीम का एहतमाम किया। फ्रेंड्स क्रिकेट ग्राउंड को झंडियों और रंग बरंगे गुब्बारों और बैनर्स से दुल्हन की तरह सजाया गया। प्रोग्राम का आगाज़ तिलावत कलाम पाक से शुरू हुआ। तिलावत कलाम पाक क्लास मैट्रिक की तालिबा अमरोमान ने पढ़ी। नात रसूल मैट्रिक की तलबा हाइबा और इसके बाद पाकिस्तान का कौमी तराना हुआ। एजुकेशन डिपार्टमेंट से आए हुए मेहमान गिरामी और मेहमान खुसूसी पार्लिमानी मेंबर मलीर, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, यूसी चेयरमैन गरीब आबाद और स्कूल के स्टाफ, तलबा व तालिबात ने पाकिस्तानी कौमी तराना खड़े होकर एहतराम के साथ सुना। इसके बाद मुकाबलों का प्रोग्राम शुरू हुआ। स्पोर्ट्स खेलों के मुकाबले में तलबा व तालिबात ने बड़ी तादाद में हिस्सा लिया। तलबा व तालिबात बहुत खुश नज़र आ रहे थे और इस्तातिज़ा कराम भी, जो तलबा व तालिबात मुकाबलों में फर्स्ट, सेकंड, थर्ड आने, उन तलबा व तालिबात को इनामात से नवाजा गया। आज के मेहमान खुसूसी जनाब रियाज बलोच, पार्लिमानी मेंबर मलीर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी थे और एजुकेशन डिपार्टमेंट से आए हुए मेहमान गिरामी लताफ़त अली खान, डिप्टी डीईओ मलीर, सर वाजिद अली खान, सर इसहाक मैंगल, सर जावेद कलमती, सर जनाब शफ़ी मोहम्मद, मैडम असिया चाचर साहिबा, मैडम रजीद साहिबा और इंतज़ामिया में कैंपस इंचार्ज मिस शाजिया रमज़ान, मिस तनवीर फ़ातिमा, सर शकील खान, सर शम्स बट, सर हाफिज़ अब्दुल वासे और दीगर स्टाफ। स्कूल की मैडम शाजिया ब्रोही साहिबा ने जनाब रियाज बलोच, पार्लिमानी मेंबर मलीर पीपल्स पार्टी और यूसी गरीब आबाद चेयरमैन को अपने दस्ते मुबारक से शील्ड और फूलों का गुलदस्ता पेश किया और एजुकेशन डिपार्टमेंट से आए हुए मेहमान गिरामी लताफ़त अली खान, डिप्टी डीईओ को भी फूलों का गुलदस्ता पेश किया गया। आखिर में जनाब रियाज बलोच, पार्लिमानी मेंबर मलीर और यूसी चेयरमैन गरीब आबाद और एजुकेशन डिपार्टमेंट से डिप्टी डीईओ लताफ़त अली खान, सर वाजिद अली खान के दस्ते मुबारक से तलबा व तालिबात में इनामात तकसीम करवाए गए। आखिर में पार्लिमानी मेंबर मलीर जनाब रियाज बलोच साहिब और एजुकेशन डिपार्टमेंट से डिप्टी डीईओ सर वाजिद अली खान ने अपने अपने खिताब में कहा कि आज का प्रोग्राम मैडम शाजिया ब्रोही में जो स्पोर्ट्स खेलों के मुकाबलों का प्रोग्राम एस्टीम रखा वो काबिल तारीफ और बेहतरीन था। मैडम शाजिया बरोई को मुबारकबाद पेश करते हैं और स्कूल के लिए हमारी कोई भी खिदमत मैडम को चाहिए, हम हर वक्त हाजिर हैं। मैडम शाजिया बरोई साहिबा ने इनका शुक्रिया अदा किया और आए हुए तमाम मेहमानों को सर्टिफिकेट भी दिए गए। शुक्रवार नंबर 4 ग्राउंड में मौजूद हूँ और यूसी चेयरमैन और पार्लियामेंट्री लीडर में लेता हूँ, मेरे साथ मौजूद हैं। मैं इनसे मौक़िफ़ लूँगा आज स्कीम के बारे में। तो स्कीम का प्रोग्राम हमारे बच्चों ने किया है बहुत अच्छा, और आप इसके लिए मुझे मौक़िफ़ दिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसे कि मैंने अभी आपसे 2 मिनट पहले भी यही बच्चों के सामने कहा कि ये एक बेहतरीन इवेंट था और मुझे इतनी खुशी हुई कि मेरे हल्का इंतखाब में और इतना प्यारा वेल अरेंज एक इवेंट रखा गया है और हमारी बहन शाजिया बरोई साहबा और उनकी पूरी टीम, जितने ये टीचर्स हैं, सब हम मिलते रहते हैं, इन सब की कंट्रीब्यूशन है, मेहनत है। और मैंने एक आध टीचर को देखा वो खेल भी रही थी, मुझे बड़ा खुशी हुआ कि वो खुद भी पार्टिसिपेट कर रही हैं और मैडम ने भी की। वो अलग बात है वो हार गई, बहरहाल उन्होंने एक कोशिश तो की है। तो मैं इंतहाई मशकूर हूँ इनका, उनकी पूरी टीम का, और अपने जो मेरे एजुकेशन अफसरान यहाँ मौजूद हैं उनका मशकूर हूँ कि उन्होंने अपना कीमती टाइम यहाँ निकाल के यहाँ के बच्चों को टाइम दिया, यहाँ के कम्युनिटी को टाइम दिया, और हम इंशाल्लाह ऐसे ही इवेंट करते रहेंगे। मेरे साथ इस टाइम स्कूल की मैडम शाजिया बरोई साहिबा भी मौजूद हैं ग्राउंड में। मैं इनसे भी इनका मौक़िफ़ लूँगा। ये भी अपने जो बच्चों की तैयारियाँ कराई है टीचरों ने भी, मैं टीचरों को भी काबिल देता हूँ, इन्होंने बच्चों के साथ मेहनत करी और ये मैडम अपना मौक़िफ़ देंगे इस बारे में। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं बहुत खुश हूँ आज
artists. کہ ہمارے کئی ہفتوں کی محنت رنگ لے کر آئی، اور اس رنگا رنگ تقریب میں بچوں نے، ٹیچرس نے، میرے اساتذہ نے دن رات محنت کی ہے. اس کے ساتھ ساتھ مجھے ریاض صاحب کا بہت زیادہ سپورٹ ہے. یہاں پر جو ہے وہ ہمارے ایک بھائی نہیں ہے، ناصر بھائی نے ہمیں اس ایونٹ کو پاسبل بنایا. کوشش ہر ایک کرتا ہے مگر اپرچونیٹیز جس کو مل جائے وہ خوش نصیب ہوتا ہے. تو الحمدللہ شاید میں خوش نصیب ہوں کہ مجھے یہ اپرچونیٹیز ملی. میرے ساتھ ریاض صاحب کا جو ہے وہ برابر کا تعاون ہے. میرے اپنے ڈسٹرکٹ ایجوکیشن آفیسر میرے ساتھ یہاں پہ موجود ہیں. یہ مجھے حوصلہ دلاتے ہیں، میری ہمت بڑھاتے ہیں کہ آپ آگے بڑھیں. تو ہم آگے ہیں، ہم وعدہ کرتے ہیں کہ انشاءاللہ تعالیٰ اس علاقے کو نشے سے، بے روزگاری سے، لاچاری سے، ہر طرح کی برائی سے پاک کرنے میں اپنا پورا کردار انشاءاللہ. میرے ساتھ اس وقت ایجوکیشن ملک سلطان کے جتنی ویو صاحبان کھڑے ہیں، میں ان سے بھی ان کا تھوڑا سا موقع دوں گا. یہ بھی اپنا موقع دیں. ماجد خان ڈپٹی ڈی او مغرب. میں سب سے پہلے تو میڈم راضیہ اپریشیٹ کرتا ہوں کہ انہوں نے آج اس اسکول کے بچوں کو یہ مواقع فراہم کیے کہ وہ ایک جگہ جمع ہو کر انہوں نے اپنی صلاحیتوں کا مظاہرہ کیا. ہم نے دیکھا کہ بچوں میں ٹیلنٹ، بے انتہا ٹیلنٹ تھا. صرف جو ضرورت تھی وہ یہ تھی کہ ان کو ایک پلیٹ فارم مہیا کیا جائے. میڈم کے کام کو اور ٹیچرس کے کام کو میں اپریشیٹ کرتا ہوں ڈی او کہ انہوں نے بہت محنت کی بچوں کے ساتھ. یہ آسان کام نہیں تھا، یہ ایک بہت مشکل ٹاسک تھا جسے بخوبی انہوں نے انجام دیا، اور بچوں نے بھی بڑھ چڑھ کر اس میں حصہ لیا. میں امید کرتا ہوں کہ باقی اسکول کے ایچ ایم ڈی اس پریکٹس کو کنٹینیو کریں گے تاکہ ہمارے بچوں کو یہ اس قسم کی صحت مندانہ سے پہلے کام کرنے چاہیے. بسم اللہ. میری بڑی خوشی کا موقع کہ آج گورنمنٹ گرلز سیکنڈری اسکول آسما آباد کی طرف سے یہ ایونٹ خاص طور پر اسکول کے پرنسپل صاحبہ پر ماشاء ضروری کرتا ہے مشہور کے جنہوں نے اتنی بڑی اسٹرگل کر کے اتنا بڑا ویل مینج ایونٹ مرتب کیا. اور جیسے کہ ہمارے دوست ریاض صاحب نے بتایا کہ جتنی بھی دنیا میں انقلابات آئے ہیں وہ اسپورٹ کے میدان سے، یعنی فرانس کے انقلاب سے لے کر دنیا کے تمام انقلاب ہو، وہاں سے ان میں شعور آگے ہی پیدا ہوا. اور اسپورٹ بندوں کو صحت مند رکھتی ہے، اس میں نشے کی عادتوں سے بھی روکتی ہے، ہر قسم کی برائی سے. اور میں سمجھتا ہوں یہ بہت اچھا کام ہے. اس پہ جتنی بھی داد دی جائے جتنے کم ہے. اور انشاءاللہ میڈم کی پیروی کرتے ہوئے اسکول بھی آگے آئیں گے اسپورٹ کے میدان میں انشاءاللہ. میرا تعلق بھی ایجوکیشن سے ہے، لیکن میرے ساتھی جاوید کلمتی میں سینئر موسٹ ہوں. 7 سال کی اپنی سروس کر میں محکمہ ایجوکیشن سے ریٹائر ہو گیا. ریٹائر ہوئے مجھے 4 سال ہو گئے ہیں. میں نے یہ صحافت کا شعبہ اختیار کیا، پریس کا شعبہ اختیار کیا. تو میں اپنے ایجوکیشن کے لیے زیادہ محکمے کے لیے یہ کام زیادہ کرتا ہوں کہ میرے بچوں کی حوصلہ افزائی ہو. تو میرا تعلق خود ایجوکیشن ہے. Thank you so much.